बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। मैं 3 खबरों का छोटी छोटी खबरें इनका अहाता करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहली तो खबर ये है कि जिस चीज़ के खदशात का मैं इज़हार किया था, कल जो है 22 अगस्त है और 22 अगस्त को एक बहुत बड़ा पावर शो करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और इधर से हुकूमत पाकिस्तान ने भी उनको रोकने की ठान लिया है। दूसरी खबर यह है कि आज एक IT कमेटी का इजलास हुआ है। उसके अंदर चेयरमैन PTA वहाँ पर मौजूद थे, तो उन्होंने मुल्क भर में इंटरनेट स्लो से मुतल्लिक़ खबर दी है। तीसरी ये है कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने और हमारे जुड़वा शहरों के अवाम को लूटने के लिए एक नया प्लान तरतीब दिया है, और मैं तो यूँ कहूँगा कि महंगाई की मारी आवाम के लिए अब मज़ीद होशियार रहने का वक्त आ गया है। सबसे पहले आते हैं हम बड़ी ख़बर की तरफ। बड़ी ख़बर यह है कि इमरान खान ने अडियाला जेल से आज सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि हमें 22 अगस्त जलसे की इजाज़त मिली हुई है और अदालत ने बाकायदा हमें इजाज़त दी है, तो इसको हुकूमती हुक्मरानों की जानिब से या ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से रोकने का कोई जवाज़ नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर रोका भी गया तो इस बार हम ज़रूर जलसा करके दिखाएंगे। इधर हमारी इतलात ये हैं कि जो जलसा गाह है वहाँ से कल रात से जो हमारे जवान हैं उन्होंने पहुंचना शुरू कर दिया है। उन्होंने सही भंगड़े धमाल डाले हुए हैं और पुलिस भी वहाँ मटर गश्त पे मसरूफ़ है और कंटेनरों पे एक चार दीवारी खड़ी कर दी गई है। और जो सवाबी जो इस्लामाबाद इंटरचेंज है, जो सवाबी वाली मेन है मोटरवे है, उसको भी ब्लॉक करने का प्लान यूँ बनाया गया है कि वहाँ भी भारी तादाद कंटेनरों की पहुँचा दी गई है। वो आज रात तक उम्मीद है कि उसको भी ब्लॉक कर दिया जाएगा। इधर मरी और कश्मीर से आने वाले रस्तों को भी ब्लॉक करने के लिए पहला जो है उन्होंने बंद बांधना है मरी में, दूसरा उन्होंने भाराको के मकाम पर बांधना है। इधर कोटली सतियाँ और कश्मीर से दीगर इलाकों से आने वाले मुजाहिरीन को रोकने के लिए उन्होंने लेतराड रोड को जाम करना है। इधर एक्सप्रेस वे को भी ब्लॉक करने के लिए रवात तीज चौक के पास उन्होंने यहाँ भी कंटेनरों की एक भारी खेप पहुँचा दी है। ये तो इस्लामाबाद इंतज़ामिया और इस्लामाबाद पुलिस की ये सारी हिकमत अमली है। लेकिन दूसरे लफ्ज़ों में हमारे ज़राए का ये कहना है कि हज़ारों की तादाद पे बाहर से जो लोग आए हुए हैं वो अपने रिश्तेदारों के घरों में आकर ठहर गए हैं, जो कि आज सुबह या कल सुबह के वक्त वो यहाँ से रवाना होंगे और फिर ये गली गली महल्ला महल्ला एक मैदान जंग होगा। मैंने तो अल्तमास की थी हुकूमत पाकिस्तान से कि इमरान खान की पार्टी को एक पावर शो करने दे। एक तो उनके पास इजाज़तनामा भी है अदालत की जानिब से। अगर नहीं करने देती तो ये जो है ना, एक हर जुल्म का एक रिएक्शन होता है। इस बार रिएक्शन आएगा और बड़ा भारी आएगा। वो रिएक्शन क्या है? वो अब गली महल्ले में इन्होंने स्टार्ट करके लेकर जा रहे हैं इस लड़ाई को। मेरा तो फिर भी गुजारिश है हुकूमत से अदलिया का एहतराम करते हुए, अदलिया के अहकामात का एहतराम करते हुए इमरान खान साहब को या उनकी पार्टी को जलसा करने की इजाज़त दी जाए। वो जलसा करेंगे, रात के 1:30-2 बजे के बाद डिस्पर्स हो जाएंगे, अपने अपने घरों को वापस चले जाएंगे। फिर दूसरा शो उनका होगा लाहौर के अंदर। और इस दौरान अगर हुकूमत ने मज़ीद कोई ऐसी कोशिश की तो जो तलबा तहरीक उन्होंने कल आगाज़ भी किया है, एक छोटी सी रैली निकाल के उन्होंने बताया है कि हम भी रेडी बैठे हैं। उन्होंने 30 अगस्त का भी अल्टीमेटम दिया हुआ है कि अगर 30 अगस्त तक इमरान खान को या दीगर असीरान को रिहा न किया गया तो हम जो है ना वो भरपूर तरीके से एक तहरीक का आगाज़ करेंगे। इस तहरीक से हुकूमत बहुत परेशान है, लेकिन उसने उसको कुचलने का एक माइंड सेट रखती है। वो तहरीकें कुचली नहीं जाती। तहरीकों को हमेशा के लिए उनके ज़ोर को तोड़ने के लिए उनके साथ मज़ाकरात किए जाते हैं। आप उनको मज़ाकरात के ज़रिए एंगेज करें और जो उनके जायज़ मुतालबात है वो आप मान लें। अब दूसरी खबर पे हम आते हैं। वो दूसरी खबर ये है कि आज PTA चेयरमैन एक IT की कमेटी में वहाँ हाज़िर हुए हैं, तो उनसे सवाल किया गया है कि जनाब पूरे मुल्क में एक हैजान सी कैफियत है और इंटरनेट बहुत स्लो है, इसकी क्या वजह है? तो उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि ये जो उसकी ऐप मैनेजमेंट लोड हो रही हैं, तो सिस्टम जो है ना उस पर लोड बढ़ रहा है जिस वजह से नेट स्लो है। फिर कुछ अरकान ने ये कहा कि ये तो ऐप जो मैनेजमेंट लोड सिस्टम है उससे तो नेट को तो कोई असर नहीं होना चाहिए,
کیا ایسا تو نہیں ہے کہ فیئر وال لگانے سے یا اس قسم کا آپ کو تجربہ کر رہے ہیں جس وجہ سے پورے ملک کے اندر ایک نیٹ کو سلو؟ انہوں نے کہا کہ نہیں جی، فیئر وال تو ہم نے ابھی تک اس کا کوئی تجربہ نہیں کیا ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میرین کیبل جو ہیں وہ کٹ گئی ہے اور وہ 28 اگست تک اس کی ریپیئر ہونے کے امکانات ہیں، اور 28 اگست تک ملک بھر میں نیٹ کی کیفیت یوں ہی سلو رہے گی۔ تو اس پر اس موقع پر اپوزیشن لیڈر جو تھے ہمارے جناب عمر ایوب خان، انہوں نے بھی تابڑ توڑ سوالات کیے، اپنی کال ریکارڈنگ کا رونا بھی روتے رہے، اور یہ وہ ڈائریکٹ ایجنسیوں کو بھی وہ کہتے رہے کہ کیا پی ٹی اے اگر نہ چاہے تو ایجنسیاں ڈائریکٹ بھی کوئی کال ریکارڈنگ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ اس پر ذوالفقار بھٹی ایک رکن قومی اسمبلی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر اپوزیشن لیڈر کو اس قسم کے مسائل کا سامنا ہے تو وہ انڈیویجلی سطح پہ لیٹر لکھ کر وہ اپنی ایجنسیوں سے اس کے سوالات بھیج کر جواب لے سکتا ہے۔ کمیٹی کے اندر یہ کمیٹی فورم نہیں ہے اس قسم کے سوالات کا جواب دینے کے لیے۔ تاہم انٹرنیٹ کا جو ایشو تھا، آج پی ٹی اے چیئرمین جو ہیں وہ بڑی سمارٹ موو کے ذریعے آپ زگ زیگ کرتے ہوئے نکلنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ابتدائی طور پر تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ جی میرین کیبل سسٹم جو ہے نا وہ کٹ گیا ہے اور اس کی ریپیئر ہونے تک یہ معاملہ یوں کا توں رہے گا۔ تیسری خبر ہم آپ کو دیں گے کہ جو اضلاعی انتظامی ہیں اس نے جڑواں شہروں کے عوام کو لوٹنے کا ایک اور پلان بنایا ہے۔ چلان تو ہم نے سنا تھا، ہیلمٹ نہیں پہنا چلان ہوگا، غیر نمونہ نمبر پلیٹ لگئی ہیں چلان ہوگا، گاڑی کے ٹینٹڈ مرر ہیں تو اس کا بھی چلان ہوگا، اوور سپیڈ جا رہے ہیں تو اس کا چلان ہوگا۔ لیکن یہ ہم نے پہلی دفعہ ایک منطق آئی ہے کہ جناب ڈی سی صاحب نے ایک اجلاس کیا ہے، اس اجلاس کے اندر انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب جو ٹینٹڈ مرر ہیں، جو غیر نمونہ نمبر پلیٹس ہیں، یا جو تیز رفتار ہے، جو اس کے فوری طور پہ رجسٹریشن منسوخ کر دی جائے گی، اور جب رجسٹریشن منسوخ ہوگی تو نئی رجسٹریشن کے لیے ان کو نئے ضابطہ کار کے مطابق اس کی پیمنٹ جمع کروانی ہوگی۔ فرض کیا کہ مہران گاڑی 98 97 ماڈل ہے تو وہ اس ٹائم رجسٹرڈ ہوئی ہوگی 6000 میں، آج جو مہران ہے وہ کم از کم 32-33 ہزار روپے میں رجسٹرڈ ہوگی۔ یہ ایک ضلعی انتظامیہ نے اپنا جو نا وہ الو سیدھا کرنے کے لیے زبردست قسم ایک وقت عملی تیار کی ہے، وقتی طور پر داد بھی وصول کر رہے ہوں گے، لیکن انہوں نے عام شہریوں کو لوٹنے کا ایک زبردست قسم کا ایک پروگرام بنایا ہے۔ تو میرے تو اپنے اس شہریوں سے، دوستوں سے، احبابوں سے یہ گزارش ہے کہ بھائی اپنی گاڑیوں کے ٹینٹڈ مرر ختم کر دیں، اور ان کے جو غیر نمونہ نمبر پلیٹس ہیں ان کو بھی ختم کر دیں، تاکہ ان کے پاس کیونکہ یہ وہ حکومت ہے جو بھائی کچھ بھی کر دے گی، یہ چھرا پہلے گردن میں رکھتی ہے، تکبیر جو ہے نا یہ پڑتی چڑھتی نہیں ہے، بس حلال کرنے کے چکروں میں رہتی ہے۔ تو لہذا جو نا ہمیں شہریوں کو خود بچنا چاہیے کہ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوں گے تو ہماری گاڑیاں غیر نمونہ نمبر پلیٹ کی وجہ سے جو کہ 800 کے 1000 روپے کی بنتی ہیں، ان کی وجہ سے اگر ہماری گاڑی کا رجسٹریشن منسوخ ہو جائے تو یہ کتنا ریونیو جنریٹ کریں گے اور عام شہریوں کو کتنا یہ جو نقصان پہنچائیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کا بٹن دبا دیں، لائک بھی کریں، کمنٹ بھی دیا کریں، تاکہ میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو وہ آپ کے پاس فوری پہنچ جائے کرے۔ اللہ حافظ۔